अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। कैसे हैं आप सब? उम्मीद और दुआ है कि आप सब खैर आफियत के साथ हो। आमीन या रब्बल आलमीन। अल्हम्दुलिल्लाह, अल्लाह की तौफीक से हम 23 आयत को मुकम्मल कर चुके हैं और आज हम आयत नंबर 24 को पढ़ेंगे। ये सिर्फ और सिर्फ हमारे रब का एहसान है कि हम इस काबिल हुए हैं कि हम इतनी आयत को भी समझ सकें। तो सोचिए, एक ही आयत हमारी हिदायत के लिए काफी होती है और अब तक तो हम 23 आयत को समझ चुके हैं। अब तक तो हमारे अमल में, हमारे किरदार में, हमारे इखलाक में बहुत बेहतरी आ जानी चाहिए थी। अगर अभी भी नहीं आई तो अभी भी सांस बाकी है, कोशिश जारी रखनी चाहिए। अल्लाह ताला हम सब के इखलाक में, हमारी इबादत में और हमारे तमाम अमाल में बेहतरी अता फरमाए। आमीन या रब्बल आलमीन। आज इंशाल्लाह हम आयत नंबर 24 को स्टडी करेंगे, तो चलिए आगाज करते हैं। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम, रब्बि शरह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वाहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली, रब्बि यस्सिर वला तुअस्सिर व तम्मिम बिल खैर। आयत नंबर 24। कुल हुवल्लाज़ी ज़राअकुम फिल अर्दि व इलैहि तुहशरून। कुल पेले अमर है, कॉफ वाव लाम इसके हरूफे असलियां हैं, अजवफ वावी है। लास्ट आयत में भी हमने इसी के ऊपर बात की थी कि कुल जो है ये फेले अमर है, वाहिद मुजक्किर हाजिर के लिए है। ये बनता है तकूलू से। तो तकूलू में कुछ चेंजेस की जाती हैं फेले मुजारे में, जिसकी वजह से ये कुल बनता है। तकूलू में सबसे पहले तो ता ड्रॉप कर दी जाती है शुरू में, फिर आखिर में जो लाम होता है उसको साकिन कर दिया जाता है, फिर इसी के साथ साथ उसके दरमियान में जो वाव होता है उसको भी ड्रॉप कर दिया जाता है। तो जो फाइनल फॉर्म आती है, अगर आप इसको लिख के एक दफा करेंगे तो आपकी फाइनल फॉर्म जो है वो कुल आएगी। कुल फेले अमर है, काफ वाव लाम इसके हरूफे असलियां हैं, अजवफ वावी है। हुआ मुनफसिल दमीर है, मरफू मबनी मुब्तदा है। कुल कह दीजिए, हुआ वही वो जात है। मुनफसिल दमीर मुब्तदा के तौर पे आ रहा है, अल्लाजी इसम मौसूला वाहिद मुजक्किर मरफू खबर के तौर पे आ रहा है। कुल हुआ लाजी, वही कह दीजिए कि वही वो जात है जिसने ज़राअकुम, ज़राअ प्लस कुम, ज़राअ फेले मादी है और इसी के साथ साथ कुम जो है वो इसका मफूल भी ही है। ज़राअ को अगर हम देखें तो जाल रा हमजा इसके हरूफे असलियां है। उसने फैलाया, अल्लाह जिस चीज का इरादा किया है उसको जाहिर कर दिया, तो यानी अल्लाह ने फैलाया। कुल हुवल्लाही ज़राअकुम, कि वही वो जात है जिसने तुम सबको फैलाया, फिल अर्दी, फी हरफे जर है, अल अर्दी जमीन में। तो वही वो जात है जिसने तुम सबको फैलाया है जमीन में। अल अर्दी मजरूर इसम है, हमजा रौ दौद इसके हरूफे असलियां हैं, मुताल्लिक खबर के तौर पे आ रहा है यहाँ पे कि कौन है वो जात। वही वो जात है जिसने तुमको फैलाया है जमीन में। ये जो जमीन में हम चल फिर रहे हैं, एक जगह से दूसरी जगह ट्रैवल कर रहे हैं, ये जमीन में हम रह रहे हैं मुख्तलिफ जगहों में, मुख्तलिफ इलाकों में, तो अल्लाह ने ये जो फैलाया है हमें जमीन में, ये वही वो जात है। अल्लाह ही वो जात है जिसने हमें फैलाया है। व इलैही, इला प्लस हु, वाव हरफे अतफ है। व इलैही, इलैही मुरक्कब नाकिस जारी है, यहाँ पे ये मुताल्लिक खबर के तौर पे आ रहा है। व इलैही, और इसी के साथ साथ इला हरफे जर है। हु को अगर देखें तो वो एक मुत्तसिल दमीर है। वाओ और इलैही, उसकी ही तरफ, तो शरूना तुम लौटाए जाओगे, फेले मुदारे है। हा शीन रा इसके हरूफे असलियां हैं, फेले मजहूल है। हशरा यह शुरू इसका फेले मादी मुदारे और हशरन इसका मस्दर है। बाब नसरा से है, यानी तुम सब जमा किए जाओगे, तुम सब इकट्ठे किए जाओगे किसके सामने? अल्लाह के सामने। इसमें एक और मीनिंग भी आता है कि लोगों को मजबूर करके उनके ठिकाना से निकाल कर ले जाने के हैं। तो कब्र में जब सब सो रहे होंगे तो वो क्या कहेंगे? हमें हमारी आरामगाह से किसने बेदार कर दिया है, हमें क्यों उठा दिया गया है? तो कोई भी नहीं है जो उस वक्त कब्र में रह जाएगा, सबको सबको अल्लाह के सामने पेश होना है। अगर हम पिछली आयत में देखें,
جہاں پہ ہم نے پڑھا تھا کہ وہی وہ ذات ہے جس نے تم کو پیدا کیا ہے اور اس نے تمہارے کان بنائے ہیں، تمہاری آنکھیں بنائی ہیں، تمہارے دل بنائے ہیں، لیکن تم کم شکر ادا کرتے. تو یہاں پہ جب یہ بات کی جا رہی ہے کہ تم نے ان سب کو اللہ کے حضور پیش ہونا ہے، تو اس بات کا کیا مطلب ہے کہ جو ہم کان استعمال کر رہے ہیں اس کے بارے میں سوال ہوگا. جو آنکھیں کہاں استعمال کی، کیا کیا اس سے، سوال ہوگا. دل کے جذبات، یا پھر دیکھیں پیچھے فواد آیا تھا جس کو ہم ایکسکیوز کہہ لیتے ہیں کہ بہت زیادہ جذباتی ہو گئے، کسی کو غصے میں کچھ کہہ دیا تو کہتے ہیں او ہو اس پہ تو پکڑ نہیں ہونی چاہیے نا، اس پہ تو نہیں پوچھنا چاہیے کہ اس وقت تو ہم ہوش میں ہی نہیں تھے. تو یہاں پہ جب یہ بات کی جا رہی ہے کہ تم سب اللہ کے سامنے پیش کیے جاؤ گے، کانوں کے بارے میں سوال ہوگا، ہر عمل کے بارے میں سوال ہوگا، تو وہ جو ایکشنز ہم نے، وہ جو جذباتی پن میں لیے ہوگے، اصل میں وہ کنٹرول اسی وقت کا ہوتا ہے. اور اس کو کون کنٹرول کرے گا؟ یہ جو ایموشنل کنٹرول ہے یہ ہم خود حاصل نہیں کر سکتے، یہ صرف اور صرف ہمارے رب کی مدد سے ہوتا ہے. ہم اس کو کبھی بھی خود ایسے اچیو نہیں کر سکتے. تو اس میں ہمیں اللہ کی مدد چاہیے ہوتی ہے کہ ہم اس وقت میں بھی اتنے جذباتی پن میں بھی انسان ہی بنے رہیں. ایسا نہ ہو کہ ہم حیوانیت کے درجے سے بھی گر جائیں. تو فواد، قلب کا ذکر نہیں تھا، فواد کا ذکر تھا. تو سب جب اللہ کے سامنے جمع کیے جائیں گے اور وہاں پہ جب حساب ہوگا یوم حشر پہ، تو سب کچھ پوچھا جائے گا، سب کچھ پوچھا جائے گا. تو یہاں پہ یہ ایک چھوٹی سی بات نہیں ہے کہ تم سب جمع کیے جاؤ گے، تم سب جمع کیے جانا اپنے حساب کا انسان کو شعور دیتا ہے کہ تم سے حساب لیا جائے گا، تم ایسے ہی زمین میں نہیں پھینک دیے گئے. اور اگر ہم اس کو اس کی پچھلی آیت کے ساتھ جوڑ دیں کہ کون ہے ہدایت والا، جو اوندے منہ چل رہا ہے یا جو سر اٹھا کے چل رہا ہے، تو وہاں سے اگر ہم کنیکٹ کرتے ہیں تو یہاں سے بھی پتہ چل رہا ہے کہ جس انسان کو اس بات کا ادراک ہوگا کہ میں نے اپنے رب کے حضور ایک دن پیش ہونا ہے، مجھے وہاں پہ حاضر ہونا ہے، ہم سب کو وہاں جمع کیا جانا ہے، جو ہم زمین میں کر رہے ہیں اس سب کا سوال ہونا ہے، تو کبھی بھی ایسے جو ہے وہ کیئرلیس ہو کے نہیں چل سکتا، اوندے منہ نہیں چل سکتا کہ ٹھیک ہے جس نے جو کہہ دیا اس کے پیچھے چل پڑے. اس نے کہا یہ کر لو، اچھی بات ہے یہ کر لیتے ہیں، اس نے کہا وہ کر لو. کوئی علم نہیں ہے، کوئی سیدھے راستے کی پتہ نہیں ہے، کہاں جانا ہے کہاں نہیں جانا، صراط مستقیم پہ کیسے چلنا چاہیے، کون سا راستہ صحیح ہے، میرا رب مجھ سے کیا چاہتا ہے. نہیں، بس ٹائم کو ہم یوز کرے جا رہے ہیں، ویسٹ کرے جا رہے ہیں، یوز بھی نہیں کر رہے، ویسٹ کر رہے ہیں. تو ان سب کا سوال ہونا ہے. کہہ دو کہ وہی ذات ہے جس نے تمہیں زمین میں پھیلایا، تمہیں بیکار پیدا نہیں کیا دیا. بیکار نہیں ہے کہ اوکے کھاؤ پیو موج کرو اور بس کام کہانی ختم، ایسا نہیں ہے. اسی کے سامنے تم سب جمع کیے جاؤ گے. تو جو آج ہم کر رہے ہیں اس دنیا میں، اس سب کا ہم سے سوال ہونا ہے. اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں صحیح عمل کی توفیق عطا فرمائے. آمین یا رب العالمین. سبحانک اللہم و بحمدک، نشہد ان لا الہ الا انت، نستغفرک و نتوب الیک. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.